अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। यकीनन अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सच्ची ग़ुलामी नसीब फरमाए। मोहतरम सामाईन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि घरों के अंदर आग का लग जाना, कपड़ों को आग का लग जाना जादू की वजह से और जिन्नात की वजह से, क्या जिन्नात घर के अंदर आग लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते। तो इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो में मुकम्मल डिटेल भी आपको बताऊंगा और इसका मुख्तसर इलाज भी बताऊंगा कि खुदा न खास्ता आप या आपके किसी भी रिश्तेदार के घर या महल्ले में किसी के साथ ऐसा मसला हो तो आप उसका इलाज खुद कर सकते हैं। किसी पीर साहब के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं, किसी आमिल साहब के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं और ना ही आपको पैसा ज़ाया करने की ज़रूरत है। मोहतरम सामाईन, अक्सर घरों के अंदर देखा गया है जादू की वजह से जो आमिलीन जादू करते हैं, जिन्नात को भेजते हैं, मुसल्लत करते हैं, जिसकी वजह से वो जिन्नात की ड्यूटी लगाते हैं। बाज़ुकात वो खून के छिटे महसूस होते हैं, बज़ाहिर वो पानी होता है, जिन्नात वो पानी ऊपर डालते हैं घर के अंदर या घर के अफराद के ऊपर, उनको महसूस भी होता है। वो पानी हकीकत में जो पानी होता है वो लोगों को खून नज़र आता है, क्योंकि जिन्नात जो हैं ये सारे मामलात कर सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको ताकत दी है, क़ुव्वत दी है, ये अपनी शक्ल तब्दील भी कर सकते हैं, मुख्तलिफ़ शक्लें अपना सकते हैं। और जितने भी जिन्नात हैं ये रूहानी शक्लें बहुत कम अपना सकते हैं। इनके अंदर जो रियाज़तें करते हैं, जो मेहनतें करते हैं, जो वज़ाइफ करते हैं, वो जिन्नात बुज़ुर्गों की शक्ल अपना सकते हैं, नेक लोगों की शक्ल अपना सकते हैं। वरना जितने ये जिन्नात हैं ये गंदी शक्लें तो अपना सकते हैं, लेकिन नेक लोगों की शक्लें बहुत मुश्किल हो जाता है। और वो जिन्नात जब घर के अंदर पानी डालते हैं तो वो खून महसूस होता है, या बाज़ुकात ऐसा भी होता है कि घर के अंदर बाल नज़र आते हैं, हड्डियाँ नज़र आती हैं, या ख़वातीन, अक्सर ख़वातीन के साथ ये मामलात होते हैं कि उनके मुंह से बाल निकलते हैं, हड्डियाँ निकलते हैं। या फिर दूसरे नंबर पर घर के अंदर आग हमेशा लग जाती है। मिसाल के तौर पर जो संदूक होती है वो बिल्कुल बंद होती है, उसके अंदर आग लग जाती है और आग कपड़ों को लगी होती है बाज़ुकात। या बाज़ुकात वो जो मरीज़ होता है, जो इस घर के अंदर ये मामलात होते हैं, तो उसका जिस्म भी उसके अंदर जलस रहा होता है, उसके अंदर उसके जिस्म को भी तकलीफ़ होती है, जैसे जलने की तकलीफ़ होती है। और इसी की तरह जितने भी उनके घर के अंदर कपड़े होते हैं, बाज़ुकात वो कट जाते हैं। और कपड़े क्यों कटते हैं? अक्सर आमिलीन ये जो कपड़े होते हैं कट जाना या इसको फट जाना या इसका जल जाना, ये जादू की अलामत होती है, जो जादू जिन्नात के ज़रिए किया गया होता है, जिन्नात को मुसल्लत किया गया होता है। और ये आग इतनी भी होती है बाज़ुकात, अच्छा इसमें कुछ मामलात ऐसे भी होते हैं कि दूसरों लोगों को नज़र नहीं आ रहा होता, उस घर का नुकसान भी हो जाता है। जब वो आग ख़त्म हो जाती है तो तब लोग देखते हैं कि वो कपड़े जल जाते हैं, उसके निशान भी उनको नज़र आ रहे होते हैं, लेकिन जो देखने वाले लोग होते हैं तो उनको वो चीज़ें महसूस नहीं हो रही होती। बाज़ुकात ऐसा भी होता है कि जो जिन्नात के मरीज़ होते हैं, जो जिन्नात मुसल्लत किए गए होते हैं जादू के ज़ोर पर, उसकी वजह से जब मरीज़ बैठा होता है कोई चीज़ खा रहा है तो उसको अजीब सी अंदर उसको स्मेल महसूस होती है। मिसाल के तौर पर वो कोई शरबत पी रहा है, उसको ऐसे लगेगा कि ये मैं खून पी रहा हूँ, या उसको खून नज़र आएगा, या उसके अंदर किसी मुर्दों की शक्लें उसको नज़र आएंगी। तो ये मामलात भी इसी के साथ चलते हैं, जो जादू आग के ज़रिए किया जाता है। अब ये जादू जादूगर क्यों करते हैं? किसी का घर तबाह करने के लिए, किसी को जलील करने के लिए, किसी को नीचा दिखाने के लिए। जो आदमी चाहते हैं कि मैंने इसको जलील करना है, इसके साथ ख़ास किस्म का एक अमल होता है जिसको ये जंगल में बैठ के करते हैं, आग जलाते हैं। और उस आग के साथ ये बच्चियों से या जो भी लोग ये जादू करवाने के लिए जाते हैं, उनसे पहला स्टेप जो होता है वो बदफेली करते हैं, ज़िना करते हैं। जितना उसके अंदर बुराई, जितना उसके अंदर बेहयाई वाले काम किए जाते हैं, तो उसी तरह शैतान फिर आके उस घर के अंदर वैसे ही तबाही मचाते हैं, आग लगा देते हैं, कपड़ों को जला देते हैं। या फिर ऐसा भी बाज़ुकात होता है कि अपने घर वालों को उस घर के अंदर बहुत ख़तरनाक किस्म की आवाज़ें महसूस होती हैं, जैसे हथौड़ा चलने की आवाज़ आती है और जैसे या फायरिंग की जैसे आवाज़ होती है। तो ये मामलात हमेशा उसके अंदर नज़र आते हैं। और इसी तरह हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़रमाया है कि रात को जब भी आप सो जाओ अपने घर की लाइटें ऑफ़ कर दो, क्योंकि जिन्नात जो होते हैं ये लाइट की वजह से भी आग लगा सकते हैं।
اس کے اندر جو تاریں چل رہی ہوتی ہیں اس کو آپس میں ٹکرا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے گھر کے اندر آگ لگ جاتی ہے۔ تو اسی لیے حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا تھا کہ رات کو سوتے وقت اپنا دیا بالکل ختم کر کے سو، کیونکہ اس وقت دیے جلتے تھے، اس وقت لائٹ کا انتظام نہیں ہوتا تھا۔ تو یہی حکم اس لیے کیا تھا کیونکہ جنات ایسے خطرناک ہوتے ہیں، وہی دیا اٹھا کے کسی کپڑے کے اوپر ڈال دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آگ بڑھتی ہے، پورے گھر کو لے لیتی ہے۔ میں نے ایک ایسا گھر بھی دیکھا ہے، اس کا علاج بھی کیا الحمدللہ، کہ جس گھر کے اندر ایسی خطرناک آگ تھی، وہ کسی پانی سے نہیں بجھ رہی تھی، کسی ریت سے نہیں بجھ رہی تھی، کسی مٹی سے نہیں بجھ رہی تھی۔ جو اس کے اوپر ڈالتے تھے، اگر پانی ڈالتے تھے تو وہ آگ زیادہ ہوتی تھی۔ تو محترم سامعین، وہ آگ زیادہ کیوں ہوتی ہے؟ بظاہر تو یہ ہوتا ہے کیونکہ جو آگ ہے، پانی اور آگ کی کبھی نہیں بنتی۔ جہاں پر پانی ہوتا ہے وہاں پر آگ نہیں ٹھہر سکتی، جس جگہ پر آگ ہوتی ہے پھر وہ پانی بعض اوقات بے بس ہو جاتا ہے۔ یہ اس وجہ سے بے بس ہوتا ہے، جو عاملین اس کے اوپر عمل کرتے ہیں ان کا عمل کمزور ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ دم کرتے ہیں۔ بعض اوقات وہ عامل کی خود بھی جان نکل جاتی ہے اور وہ بہت زیادہ اس کے اندر نقصان بھی اٹھاتا ہے، اور اس کی فیملی بھی اس کے اندر نقصان اٹھاتی ہے۔ تو اسی لیے خدا کے لیے کوئی بھی ایسے معاملات ہوں تو کچے جو عاملین ہیں وہ اس کے اندر اس طرح کے سٹیپ نہ اٹھائیں، خاص طور پر جو آگ والے مریض ہیں، آگ والے گھر ہیں جن کے اندر آگ لگتی ہے، تو اس کے اندر مضبوط دل والے لوگ اس کے اندر عمل کریں۔ باقی وہ آپ لوگ عمل خود بھی کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کی آپ کو اجازت بھی دیتا ہوں، اور بالکل مختصر آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ محترم سامعین، کبھی بھی ایسا مسئلہ ہو، آپ کے گھر میں اندر آگ لگ رہی ہو یا کسی دوسرے کے گھر میں، آپ نے ایک گلاس پانی کا لینا ہے۔ سب سے پانی لینے کے بعد آپ نے 3 دفعہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 3 دفعہ تیسرا کلمہ، 3 دفعہ آیت الکرسی، پھر 3 دفعہ درود پاک، جو ہمارا حصار والا عمل ہے۔ اگر آپ نے اس کی ویڈیو نہیں دیکھی ہوئی تو حصار کے نام سے 2 ویڈیو میں نے اس پہ بنائی ہوئی ہیں۔ حصار آپ اپنا کر لیں، اس کے اوپر ایسے ہاتھوں پہ پھونک مار کے پورے جسم کے اوپر آپ پھونک مار لیں۔ پھر اس کے بعد آپ 111 مرتبہ آیت الکرسی اس کے اوپر پڑھیں، 31 مرتبہ آپ سورۃ اخلاص، سورۃ الفلق، سورۃ ناس، یہ 31 مرتبہ ہر دفعہ بسم اللہ کے ساتھ آپ پڑھیں گے۔ پھر ایک آیت ہے وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ، یہ میں سامنے بھی لگا دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ اس آیت کو 41 مرتبہ پڑھیں گے، پھر آپ اینڈ پر درود پاک اول آخر 3 مرتبہ آپ ضرور پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد آپ پانی کے گلاس کے اوپر دم کر لیں۔ یہ 41 دن کم از کم اگر آپ اس کو کر سکتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ جڑ سے یہ معاملات ختم ہو جائیں گے۔ آپ نے اس کے اندر ناغہ نہیں کرنا، اپنے گھر کے چاروں کونوں کے اندر یہ پانی ڈالیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ تیسرے یا چوتھے دن یہ جنات رات کو آپ کو خواب میں بھی ملیں گی، اور آپ سے معذرت بھی کریں گے، اور آپ کو خود کہیں گے خدا کے لیے ہمیں نہیں جلاؤ۔ کیونکہ اکثر میں عاملین سے مخاطب ہوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس جنات کے اوپر حاضری ہوتی ہے، جب وہ حاضری کی پوزیشن میں ہوتا ہے تو اس کے اوپر جب پانی ڈالا جاتا ہے تو اس کی چیخیں نکلتی ہیں۔ آپ نے پتہ نہیں کبھی نوٹ کیا نہیں کیا، یہ میرا بہت زیادہ آزمودہ ہے، کیونکہ پانی جو ہے اس کی جان نکال دیتا ہے۔ جب وہ پانی دم والا ہوتا ہے تو اس کی چیخیں اس وجہ سے نکل جاتی ہیں، اس کا زور ٹوٹ رہا ہوتا ہے اس مریض کا۔ تو محترم سامعین، آپ 41 دن اس عمل کو کریں، کسی عامل کی ضرورت نہیں ہے، کسی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، میری طرف سے عام اجازت ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی زندگی میں آپ کے گھر کے اندر یہ معاملات نہیں ہوں گے، اور اسی کے ساتھ آپ روزانہ کی بنیاد پر حسب توفیق صدقہ دیں، یا کم از کم 2 سے 3 روٹیاں جو سوکھی ہیں بغیر گھی والی، آپ اس کے چھوٹے سے ٹکڑے کر کے اپنی چھت کے اوپر ڈالیں، یا کسی غریب کو کھلا دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اوپر کوئی رجت بھی نہیں ہوگی، آپ کا کوئی نقصان بھی نہیں ہوگا۔ اللہ کریم ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کو جادو کے شر سے محفوظ فرمائے۔ السلام علیکم۔